अस्सलाम वालेकुम। ट्रैवल विद आदिल में खुश आमदीद। विज़िट पाकिस्तान की एक नई एपिसोड में आज हम आपको कुछ और नया और बड़ा ही शानदार दिखाने आए हैं, जो न सिर्फ़ पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया में अपनी मुनफरिद हैसियत की वजह से आज भी जाना जाता है। आपको कुछ अंदाज़ा हो चुका होगा, बहुत सारे आपको दरख्त नज़र आ रहे हैं, पीछे बोर्ड भी नज़र आ चुका है। तो मैं इस वक्त मौजूद हूँ छांगा मांगा के जंगल में, जो मैन मेड दुनिया का सबसे बड़ा जंगल था। है इसलिए नहीं कह रहा कि अब पूरी दुनिया में और बहुत सारे जंगल बन गए हैं, लेकिन एक रिकॉर्ड आज भी इसके पास है कि ये दुनिया का पहला हाथ से लगा हुआ सबसे बड़ा जंगल था। 1866 में उस वक्त जब यहाँ पे ब्रिटिश राज था, तो उन्होंने करीब ही जो उनकी रेलवे लाइन गुज़रती है, तो अपने रेल के लिए ईंधन की खातिर यहाँ पे ये पूरा जंगल लगाया था, जो तकरीबन 12,500 एकड़ पे मुश्तमिल है। उस वक्त जब इसको लगाया गया तो इसके कुछ ही सालों बाद अंग्रेज़ को इससे बेपनाह फ़ायदा हुआ। रेल का निज़ाम इससे चला और पूरा यहाँ से पेशावर से लेके कराची तक सारी गाड़ियों के लिए ईंधन इसी जगह से जाया करता था। इस दिलचस्प जगह की मज़ीद इंफॉर्मेशन आपको बताते हैं और दिखलाते भी हैं। लाहौर से 80 किलोमीटर दूर ये जंगल ज़िला कसूर की तहसील चूनिया में है। ये जगह इतनी मकबूल है कि आप गूगल मैप पे छांगा मांगा लिख के बआसानी यहाँ तक पहुँच सकते हैं। इस जंगल को 1866 में बरतानवी हुकूमत की जानिब से बनाया गया। इसका मकसद माहौल को साफ़ सुथरा रखना नहीं, बल्कि अपनी रेलगाड़ी के लिए ईंधन पैदा करना था। जहाँ ये बात भी हकीकत है कि अंग्रेज़ एक काबिज़ हुक्मरान था, वहीं ये बात भी सच है कि उसने हिंदुस्तान के लिए बहुत से मेगा प्रोजेक्ट्स बनाए। बर्रे सगीर में सड़कें, रेलवे, जंगलात और बेहतरीन नहरी निज़ाम, ये सब अंग्रेज़ के बनाए हुए हैं। और ज़ाहिर है कि ये सब उसने अपने ही फ़ायदे के लिए बनाए थे, लेकिन फिर हालात बदले, बरतानिया को हिंदुस्तान छोड़ना पड़ा और अब बर्रे सगीर की आवाम इन मंसूबों से फ़ायदा उठा रहे हैं। 150 साल पहले यहाँ की बेआबाद ज़मीन के 12,500 एकड़ पे ऐसे दरख्त लगाए गए जिनसे भारी मिकदार में ऐसी लकड़ी हासिल हो जो ज़्यादा देर तक चलती रहे। उस वक्त रेलगाड़ी का इंजन भाप से चलता था और उसके लिए लकड़ी जलाना पड़ती थी, जो कि इसी जंगल से मुहैया की जाती रही। काटे जाने वाले दरख्तों की जगह दोबारा नए दरख्त लगा दिए जाते और ये सिलसिला आज तक जारी है। मेरी ज़िंदगी का पहला स्कूल ट्रिप इसी जंगल में आया था। तब यहाँ पे इतनी ज़्यादा इस तरह की तरक्की और केयर नहीं थी, तो मैंने इसीलिए कहा कि इसको देख के खुशी होती है कि गवर्नमेंट ने इसका अच्छा इंतज़ाम कर रखा है। तो मैं आपको ये पार्क भी अंदर से दिखाऊंगा, जो फॉरेस्ट पार्क है यहाँ पे। इसकी वजह से आप कह सकते हैं कि गवर्नमेंट ने देखें कितना खूबसूरत तरीके से संभाला है इसको। और ये पार्क जब भी आए तो बहुत ज़्यादा दिल खुश हुआ कि एक अच्छी मेंटेन है यहाँ पे। वो मेरे दोस्त बैठे हैं, अभी हम यहाँ पे कुछ खाएंगे और उसके बाद इस जंगल के बारे में बात होगी। ये देखिए, इस जंगल में ये सिंबल है शीशम, टाहली और इसके अलावा और ऐसे दरख्त जिनसे मोटी लकड़ी हासिल हो, उसको यहाँ पे लगाया गया है। हाँ जी बॉस, किए खांच आओ जी, आओ खाना खाओ। तो ये है जनाब कीमे वाला नान, लें जी। ये कीमा खुद बनवाया था आज सुबह हारून साहब ने। हारून है मेरे साथ, जवार हुसैन है और राव टीपू सुल्तान एडवोकेट साहब। तो ये अभी इनको यहाँ आते तक भूख बहुत ज़्यादा लग चुकी थी। कहने लगे भाई पहले खानी रोटी तो फिर उस तो बाद तेरा व्लॉग बनता रहेगा। मैं कही चलो पहले आप खाना शाना खा के तो फिर व्लॉग शुरू करने। ये देखें ज़रा, ये जनाब कीमा फुल भरा हुआ स्टफ, और उसके बाद कुछ हॉटपॉट की वजह से अभी भी गर्म है। ताज़ी चीज़ तो ताज़ी है, लेकिन क्योंकि हमें तसल्ली है कीमा खुद बनवाया, इसमें मसाले वगैरह खुद डाले, तो बहुत टेस्टी। बचपन में मैं लाहौर कभी नहीं गया था, लेकिन मैं सबको ये कहता था कि मैं मीनार पाकिस्तान देख के आया हूँ। आप हैरान होंगे कि ये कैसे मुमकिन है कि लाहौर जाए बगैर मीनार पाकिस्तान देखा। तो वो इस तरह हमारे स्कूल की एक ट्रिप आई थी, बहुत छोटे थे हम, इस जगह छांगा मांगा के इस पार्क में, और ये उन्होंने एक डमी मीनार पाकिस्तान, उसका नमूना यहाँ पे बना रखा है।
اور اس کو دیکھ کے میں سمجھتا تھا کہ یہ حقیقی طور پہ مینار پاکستان یہی ہے جو ہم ٹی وی چینل میں یا اخبارات میں دیکھا کرتے تھے. وہ تو بعد میں پتہ چلا کہ وہ اصل والا لاہور میں ہے. جنگل کے بیچوں بیچ 150 ایکڑ کے رقبے پہ پھیلا یہ خوبصورت پارک بھی بنایا گیا ہے جس کا انتظام دیکھ کے دل کو بڑی خوشی ہوئی. اس پارک میں داخل ہونے کی کوئی فیس نہیں لی گئی، البتہ سنا ہے کہ جب رش زیادہ ہو جائے تو یہاں فیس مقرر ہے. پارک کے حسن کو چار چاند لگانے کے لیے یہاں مہتابی جھیل بھی موجود ہے جس کے اندر کشتیاں سیاحوں کو لے کے تیرتی پھرتی ہیں. جھیل کے اوپر یہ جھولتا ہوا پل فیملی اور خاص طور پہ بچوں کے لیے تو بڑی تفریح کا باعث ہے. اگر آپ اپنے گھر والوں کو کہیں باہر تفریح پہ لے کے جانا چاہتے ہوں تو چھانگا مانگا ایک بہترین جگہ ہے جہاں پہ آپ کو نہ صرف یہ جنگل پارک بلکہ رہنے کے لیے کمرے اور کھانے کے لیے ہوٹل بھی دستیاب ہے. اس جنگل کے نام کے متعلق بات کریں تو بہت ساری لوک داستانیں سننے کو ملتی ہیں. کہتے ہیں کہ دو بھائی جن کا نام چھانگا اور مانگا تھا وہ دونوں ڈکیت تھے. یہاں کے انتظامی امور جب برطانوی حکومت کے پاس آئے تو انہوں نے چھانگا مانگا کو پکڑنے کے لیے کئی مرتبہ پولیس کے دستے بھیجے اور وہ دونوں ڈاکو پولیس سے بچنے کے لیے انہی جنگلوں میں آ کے چھپ جاتے. اور یہی وجہ ہے کہ یہ جنگل ان دونوں کے نام پہ مشہور ہو گیا اور لوگ اسے چھانگا مانگا کا جنگل کہنے لگے. پھر بعد میں برطانوی پولیس نے بالآخر ان دونوں کو گرفتار بھی کر لیا تھا. یہاں ایک بات ذہن نشین کروانا چاہتا ہوں کہ ہمیں ہماری تاریخ کے متعلق اکثر تعریف کی صورت میٹھا زہر پلایا جاتا ہے. ان دو ڈاکو بھائیوں کو اکثر لوگوں نے ہیروز کے طور پہ بھی ذکر کیا ہے کہ یہ بہت بہادر تھے، انگریز فوج کی ناک میں دم کر رکھا تھا اور یہ ان سے پکڑے نہیں جاتے تھے. حالانکہ یہ سب مانتے ہیں کہ یہ دونوں ڈاکو تھے اور یہاں کے مقامی پنجابی لوگوں کو لوٹنا ہی ان دونوں بھائیوں کا کام ہوا کرتا تھا. لوگوں کو ان کے حق سے محروم کر دینے والے بھلا ہیرو کیسے ہو سکتے ہیں؟ برطانوی فوج سے ان کی لڑائی آزادی حاصل کرنے کے لیے نہیں تھی بلکہ اپنی ڈکیتیوں کے سلسلے کو جاری رکھنے کے لیے تھی. چھانگا مانگا جیسے اور بھی کئی کردار متحدہ ہندوستان میں پائے جاتے ہیں لیکن ان کے متعلق اب کی گئی بات لوگوں کو ہضم نہیں ہوتی، لہذا ہم اپنے ولاگ کے متعلق ہی بات کرتے ہیں. آپ لوگوں نے اکثر قومی اور صوبائی اسمبلیوں میں ایک لفظ سنا ہوگا، چھانگا مانگا کی سیاست. آخر سیاست کا اس جنگل سے کیا تعلق؟ تو اس کا قصہ کچھ یوں ہے کہ 1988 میں جب بے نظیر نے وفاق میں برتری حاصل کر لی اور ممکن تھا کہ وہ پنجاب میں بھی اپنی حکومت بنا لیں کیونکہ یہاں پہ آزاد جیتنے والے ارکان کی ایک بہت بڑی تعداد تھی. اس وقت وزیر اعلیٰ چونکہ نواز شریف تھے تو انہیں لگا کہ اگر ان لوگوں سے بے نظیر نے بات کی تو وہ ان کو لے اڑیں گی، لہذا اس نے وہ تمام کے تمام آزاد امیدوار چھانگا مانگا میں ایک ریسٹ ہاؤس میں ٹھہرائے اور یہاں پہ ان کو باہری دنیا سے بالکل چھپا کے رکھا گیا. اور ٹھیک اس دن جب اسمبلی میں وزیر اعلیٰ کے لیے ووٹوں کی گنتی ہونی تھی، چھانگا مانگا سے ڈائریکٹ ان کو پنجاب اسمبلی پہنچایا گیا اور یوں نواز شریف وزیر اعلیٰ بن سکے. نواز شریف کے اس کام کو سیاسی تجزیہ نگار ایک بیڈ پولیٹیکل پریکٹس کے طور پہ ذکر کرتے ہیں. اسی لیے یہ سیاستدان ایک دوسرے کو تانا دینے کے لیے اکثر چھانگا مانگا کی سیاست کا لفظ استعمال کرتے ہیں. چھانگا مانگا کا جنگل ایک ایسا تفریحی مقام ہے کہ بچپن سے لے کے آج تک جتنی مرتبہ بھی یہاں پہ گئے پہلے سے زیادہ لطف آیا، اور خاص طور پہ ان موقعوں میں جب اچھے دوست ہمارے ساتھ ہوا کرتے تھے، اور اس دفعہ بھی میرے ساتھ میرے بہت اچھے دوست تھے، لہذا بہت لطف ہم سب نے مل کے اٹھایا. آپ بھی اپنی فیملی اپنے دوستوں کے ساتھ یہاں کا وزٹ ضرور کیجیے گا اور پھر اس ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں اپنے دل کی کیفیت کا اظہار ضرور کیجیے گا.